अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानी, मैं हूं राशिद अकरम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज। नाज़रीन, तीन ख़बरें आज से शेयर करनी है। सबसे पहले तो ये है कि पंजाब हाउस के अंदर आज मुलाकात साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कुछ जर्नलिस्टों के साथ की, जिसमें मैं भी शामिल था, और उस दौरान क्या बातें हुई। और दूसरे नंबर पर यह बात करनी है कि आज टीटी केसेस के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज किस तरह बरी हुए हैं, इसके पीछे मिथ क्या है, वो आपसे शेयर करनी है। और तीसरे नंबर पर 12 अक्टूबर के हवाले से शेयर करनी है, क्योंकि आज उस हवाले से बाकायदा तौर पर एक शख्स ने, यानी कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म ने ट्वीट भी किया है। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आज पंजाब सीएम हाउस के अंदर जब जर्नलिस्ट जो थे, कुछ यंग जर्नलिस्ट थे और कुछ सीनियर जो सहाफ़ी थे, उनको मदऊ किया गया था पीटीआई की जानिब से, और उनके साथ साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गुफ्तगू भी की। लेकिन वहाँ पर मायूसी थोड़ी सी ये हुई, क्योंकि मैं इस सेशन से थोड़ा सा मायूस हुआ, क्योंकि चंद ही लोगों को सवाल करने का मौका मिला, जिनमें आफ्ताब इकबाल थे, गुलाम रसूल साहब थे, उसके बाद हबीब अकरम साहब थे, और जो हारून रशीद साहब, इन 4 लोगों को सवाल करने का मौका मिला। और उसके बाद बाकी जो सहाफ़ी थे उनको सवाल करने का मौका नहीं मिला। और जिसकी वजूहत ये बताएंगी कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मसरूफियात ज़्यादा हैं, जिसमें उन्होंने डॉक्टर कन्वेंशन से भी खिताब करना था, ISF से भी खिताब करना था, और उसके बाद उन्होंने शर्कपुर जलसे से खिताब करने के लिए भी जाना था। तो इस हवाले से ये वजूहत बताकर हमें खामोश कहा जा सकता है कि रहने पर मजबूर किया गया, कि क्योंकि उनके पास वक्त नहीं है। लेकिन इस दौरान साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने एक दफ़ा फिर इकरार किया है कि हुक्मरानी उनके पास थी, लेकिन फ़ैसले करने का इख्तियार उनके पास नहीं था, क्योंकि उन्होंने कहा कि हम करते कुछ थे, बाद में फ़ैसला कुछ और हो जाता था। हम इनके ख़िलाफ़ केस लाते थे, इनको पकड़ते थे, इनकी चोरी पकड़ते थे, लेकिन उसका फ़ैसला कहीं और से आता था, अहकामात कहीं और से होते थे। तो इस तरह खान साहब ने एक दफ़ा फिर मायूसी का इज़हार किया है। जो आपको याद होगा कि इस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ जब ये अपोजिशन में थे, तो ये कहा करते थे कि हमें जितनी सपोर्ट इस हुकूमत को, यानी कि उस वक्त की हुकूमत और आज की अपोजिशन को, यानी कि ये साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को सपोर्ट मिली है, इतनी अगर हमें थोड़ी सी भी मिल जाती तो आज पाकिस्तान तरक्की कर जाता। और आज उसी तरह जब साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान इक़्तिदार से बाहर आए हैं, तो वो कह रहे हैं कि इन्होंने हमें फ़ैसले करने के जो इख्तियारात नहीं दिए, हम फ़ैसला नहीं कर सकते थे, हम करते कुछ थे, होता कुछ था। तो कहने का मकसद ये है कि ये इनका रोना है, और सारे रोते हैं जब भी इक़्तिदार से बाहर होते हैं, सब मायूसी का इज़हार करते हैं। और यहाँ पर अगर मेरे पास सवाल था, मुझे सवाल करने का मौका मिलता, तो मेरा सवाल यही था कि मैंने खान साहब से सवाल भी यही करना था कि खान साहब, अगर आप इक़्तिदार में थे और अगर दोबारा आप इक़्तिदार में आते हैं, तो आप जो फ़ैसलों की मिथ है, जो पाकिस्तान के अंदर 75 सालों से मिथ चली आ रही है, फ़ैसले कहीं और से होते हैं, इस मिथ को कैसे तोड़ेंगे? क्योंकि आज आप आवाम से जहाँ पर भी जाते हैं, आप अगर इस कन्वेंशन में भी गए हैं, आप ISF के कन्वेंशन में गए हैं, या आप शर्कपुर जलसे या कहीं पे भी जाते हैं, तो आप वहाँ पर हल्फ ले रहे हैं, आप कहते हैं कि अल्लाह के सिवा किसी के आगे नहीं झुकेंगे। तो ये फ़ैसलों की मिथ जो है, इसको आप कैसे तोड़ेंगे? क्योंकि आप करप्शन के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहे हैं, ठीक है, आप इस जो माफिया उसके ख़िलाफ़ जंग लड़ रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये फ़ैसले करने का इख्तियार एक जमहूरी अमल है। जमहूरी अमल से आप वोटों के ज़रिए इक़्तिदार में आते हैं, लेकिन फ़ैसले कहीं और से होते हैं। तो फिर आप इस मिथ को कैसे तोड़ेंगे? क्योंकि आज आप आवाम को तैयार कर रहे हैं, आप वकला हो, डॉक्टर्स हो, स्टूडेंट हो, सियासतदान हो, कोई भी हो, किसान कोई भी हो, आप उनसे ये कह रहे हैं कि आप मेरे साथ रहें, आप इक़्तिदार में आ जाते हैं, तो क्या आप फिर इस मिथ को तोड़ सकेंगे? और मौका नहीं मिला, बदकिस्मती से। इंशाल्लाह दोबारा फिर कभी मौका मिलेगा और खान साहब से सवाल ज़रूर किया जाएगा, क्योंकि सवाल अमानत होता है, और सवाल अमानत आवाम की अमानत होता है, और आवाम कभी भी सवाल कर सकती है। दूसरी जानिब ये बात करेंगे कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज का जो टीटी केस है, वो किस तरह ख़त्म हुआ है। और आज जब स्पेशल कोर्ट के अंदर जो FIA प्रोसिक्यूटर है, उसने इसकी मुखालफत भी की, लेकिन वो बिल्कुल परेशान दिखाई दिया, और वो क्या कहते हैं ना कि उसके पास कोई ऑप्शन भी नहीं था, और अदालत ने इनको बरी करना था। और आपको याद होगा कि NRO 2 की गर्दान हुई थी, और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा था कि ये सेकंड NRO ले रहे हैं नैब के ज़रिए, क्योंकि सेक्शन A जो 9A है, एसन बियॉन्ड मीन, यानी उसका मतलब ये है कि जब ये चोरी करते हैं और यहाँ से चोरी करके पैसा बाहर कहीं पे भी मुंतकिल करते हैं, और उसके बाद जो हुकूमत है, यानी कि जो गवर्नमेंट, हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो उसको तलाश करें, सबूत लाएं,
پیش کریں, عدالت پھر فیصلہ سنائے گی. یعنی کہ اگر فرض کرو میں نے چوری کی, میں بعد لندن میں فلیٹس بناتا ہوں اور پھر نیب یا ایف آئی اے کو پتہ چلتا ہے تو میں اس کے ثبوت بھی لے کے آؤں گا. وہ مجھ سے پوچھنے کے مجاز بھی نہیں ہوں گے کہ بھائی, وہ ظاہر سی بات ہے تفتیش نہیں کریں گے. جس طرح آج شرکپور میں سابق وزیر اعظم نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر کوئی چوری کرتا ہے تو پولیس والے اس کے بہن بھائیوں کو اٹھا کے لے جاتے ہیں اور وہ چترول کرتے ہیں, جس سے وہ چوری نہیں بھی کی ہوتی تو مان جاتے ہیں. تو اس طرح ان کے ساتھ نہیں ہوگا. اسی طرح جو سیکشن 9A ہے اور اس کے علاوہ سیکشن 15 اور دیگر جو انہوں نے نیب کی ترمیم کی, جس کے اندر ایسن بیونڈ مین ہو جائے, سیکشن 15 ہو جائے, جس کے اندر اگر میری جو انکم ہے وہ 50,000 ہے لیکن میری تنخواہ جو 50,000 اور میں جو گاڑی اور گھر رکھا ہوا ہے وہ کروڑوں روپے کا ہے, تو نیب مجھ سے یہ بھی نہیں پوچھ سکتا کہ میرے پاس یہ سب کچھ کہاں سے آیا ہے. یعنی کہ وہ خود ہی میرے خلاف ثبوت تلاش کرے گا, خود ہی مجھے پکڑے گا. یعنی کہ وہ مجھ سے جواب طلب نہیں کرے گا, انویسٹیگیٹ نہیں کرے گا. اسی طریقے سے آج جب عدالت نے کہا کہ آپ کے پاس جو ثبوت ہے وہ ناکافی ہیں اور یہ ایک رام لیلا کی کہانی ہے جو ان ڈاکومنٹس کے اندر لکھی ہوئی ہے, اس کے مطابق جو ہم ان ملزمان کو یعنی کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو باعزت بری کرتے ہیں. اور انہوں نے باقاعدہ طور پر وزیر اعظم شہباز شریف نے اس پر کہا کہ وہ اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم کرتے ہیں اور چیرہ دستیوں اور ناچاکیوں اور اداروں کو بلیک میل کرنے کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخ رو کیا. لیکن جس طرح سرخ رو ہوئے ہیں وہ سب عوام کو, قوم کو پتہ ہے کہ یہ کس طرح سرخ رو ہوئے ہیں اور اس کے پیچھے کیا ہے اور کس طرح یہ ہوئے ہیں, یہ سب کو پتہ ہے. اور پھر بات کریں گے کہ 12 اکتوبر 1999 جب منتخب حکومت کو ایک آمر ہٹاتا ہے اور پھر منتخب حکومت کو گرا دیا جاتا ہے. کہ آپ کو یاد ہوگا کہ 12 اکتوبر 1999 میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی حکومت گرائی جاتی ہے اور پھر اس وقت ایک آمر آتا ہے جو اس ملکی آئین کو رونتا ہے اور ملک کی جو منتخب حکومت ہے اس کو گراتا ہے, جس سے ملک کے اندر ایک بد امنی ہوتی ہے, ملک پریشان ہوتا ہے, لوگ پریشان ہوتے ہیں, جس کے جو اثرات ہوتے ہیں, جو کہتے ہیں نا مضمرات, آج بھی ملک پاکستان برداشت کر رہا ہے. تو آج اس پر سابق وزیر اعظم جو ہے نواز شریف صاحب, انہوں نے ٹویٹ کیا. انہوں نے یہ بھی آپ ٹویٹ ملاحظہ کر سکتے ہیں جس طرح انہوں نے کہا کہ آئین و قانون کو روندا گیا, ملکی منتخب حکومت کو گرایا گیا. پھر سوال کیا جاتا ہے کہ ملک ترقی کیوں نہیں کرتا, اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ ابھی بھی اس جو تلخ تاریخ ہے اس سے سیکھنے کا موقع ہے, بالکل سیکھنا چاہیے. لیکن میرا پھر میاں نواز شریف صاحب سے بھی سوال ہے کہ آپ نے بھی ہمیشہ جب بے نظیر بھٹو کا دور تھا آپ نے اس کو بھی گرانے کے لیے اسحاق خان جو صدر تھے ان کے ذریعے آپ نے 58 لگوا کر منتخب حکومت گروائی, اور پھر اب آپ کے سامنے ہے جس طرح آپ نے تحریک عدم اعتماد آپ لے کر آئے اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی ایک چلتی حکومت کو آپ نے گرایا. ملک کی معیشت جو ہے اس وقت گر رہی ہے, ملک کا ڈالر اوپر جا چکا ہے, پیٹرول مہنگا ہے, مہنگائی ہے اور ملک کے اس وقت برے حالات ہیں. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اگر سیاسی استحکام ملک کے اندر جب تک نہیں ہوگا تب تک آپ کی معیشت ٹھیک نہیں ہو سکتی, ملک ٹھیک نہیں ہو سکتا. اس لیے تمام سیاسی جماعتوں کو معیشت پر بھی میرے خیال سے میثاق معیشت کرنا ہوگا اور دیگر معاملات پر, اور پھر اس طرح ایک دوسرے پر الزام تراشی کرنے کے بجائے پھر کہتے ہیں کہ تیسرا جو شخصیت ہے یا تیسری قوت ہے وہ ہم سے فائدہ اٹھاتی ہے. تو پھر آپ کو یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ تیسری قوت کو آپ موقع کیسے دیتے ہیں اور کیوں دیتے ہیں, اور وہ بہانہ بنا کر اور پھر ایک چلتی اچھی خاصی حکومت کو گرا دیتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی اللہ حامی ناصر میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا, کیونکہ میں ویڈیو آپ کے لیے بناتا رہوں اور پھر آپ میری ویڈیوز تک پہنچتے رہیں اور پھر اس کے ساتھ ہی میری حوصلہ افزائی ہوتی رہے. اللہ حامی ناصر, اپنا خاص خیال رکھیے گا اور اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا.